सैकड़ों मुमालिक हैं और इन मुल्कों में हजारों कौमें आबाद हैं। हर कौम और हर इलाके के अपने रस्मो रवाज हैं, उनके त्यौहार, उनकी तकरीबात, रसूमात, रहन सहन के अंदाज और उनकी दस्तकारियाँ एक दूसरे से बिल्कुल जुदा और मुख्तलिफ हैं। सकाफतों और तहजीबों की इस रंगा रंगी ने दुनिया को दनक जैसा रूप दे दिया है। पाकिस्तान में भी हमें सकाफत के मुख्तलिफ अंदाज धनक के रंगों जैसे बिखरे हुए नजर आते हैं। शुमाल के बर्फ पोश दूर दराज इलाके हों या बलोचिस्तान के दूर अफ्तादा सिंगलाख पहाड़ों की आगोश में आबादियाँ, सिंध के देहात हों या पंजाब के खेत खलियान, हर इलाके और हर खित्ते की अपनी ताबिंदा रवायात और लोक कहानियां हैं। जैसे जैसे शहरों का फैलाव बढ़ता जा रहा है और देही इलाके सुकड़ते जा रहे हैं, वैसे ही हमारे रस्मो रवाज और सकाफत की रंगा रंगी भी महदूद होती जा रही है। इस सूरत हाल को महसूस करते हुए हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से लोक सकाफत और लोक विरसे को महफूज बनाने, इसे दुनिया में रोशनास कराने और फरोग देने की गर्ज से एक इदारे का कयाम अमल में लाया गया, जिसे लोक विरसा नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ फोक एंड ट्रेडिशनल हेरिटेज का नाम दिया गया। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ फोक एंड ट्रेडिशनल हेरिटेज लोक विरसा का कयाम 1974 में अमल में आया, जिसका मकसद पाकिस्तान की शनाख्त के लिए काम करना, सकाफती बुनियादों को महफूज और मजबूत बनाना, तहकीक के बाद दस्तावेजी शक्ल में ढालना और इसका फरोग है। इस इदारे के मामलात बोर्ड ऑफ गवर्नर्स, वफाकी वजीर इत्तलात और नशरियात व कौमी विरसा की सरबराही में तय किए जाते हैं। कौमी इदारे का मरकजी दफ्तर और म्यूजियम इस्लामाबाद में शक्करपड़ियाँ के हसीन और पुरफिजा मकाम पर वाक़े है। शायरा शाहिद जी, मैं यहाँ पे लोक विरसा में एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हूँ। ये फेडरल गवर्नमेंट का इदारा है जी, जो मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन के नीचे काम करता है और ये कल्चर के हवाले से इस्लामाबाद में 2 इदारे हैं, PNCA है और एक लोक विरसा है। हमारी कोशिश ये हमेशा से रही है कि कल्चर को प्रमोट करें और ये जो हमारी ट्विन सिटीज़ हैं, इनके लोगों को कोई ना कोई एंटरटेनमेंट का मौका प्रोवाइड करें। हमारे आर्टिस्ट हैं जी, लोक फनकार हैं, जो कि हर सूबे से ताल्लुक़ रखते हैं। उनके लिए हम फंक्शंस भी यहाँ पे करते रहते हैं, जिसमें वो आते हैं, आके अपने फ़न का मुज़ाहरा करते हैं। उनको जनरली दुनिया अप्रिशिएट करती है, वो उनको एक ज़िंदगी की तरफ लाते हैं और उनको इस चीज़ पर आमादा करते हैं कि वो अपना फ़न जो है वो और अच्छी तरह फैलाएं। इस इदारे के तहकीक कुनिद्दगान पाकिस्तान के हर गांव, किरिया, देहात और आबादी में जाकर वहां के बाशिंदों से मालूमात के अलावा
مختلف علاقوں کی دستکاریوں اور انہیں تخلیق کرنے والے فنکاروں کے بارے میں تفصیلات اور ان دستکاریوں کے نمونے بھی حاصل کرتے ہیں جو لوک ورثہ اسلام آباد کے میوزیم میں نمائش کے لیے رکھے جاتے ہیں۔ میرا نام احتشام ہے، میں یہاں پہ لوک ورثہ میں PRO جسے ہم آج کل کی ماڈرن ٹرم میں اسپوکس پرسن بھی کہتے ہیں، میں ترجمان ہوں لوک ورثہ کا۔ لوک ورثہ کے مینڈیٹ میں ایک چیز آتی ہے، آپ اپنے کلچر کو، ہمارے جتنا بھی رچ کلچر ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جو فوک کلچر ہے وہ سب ہمارے اندرون علاقے جتنے بھی ہیں پاکستان کے، جو ہمارے دیہات ہیں وہاں پہ ابھی بھی، اور پہلے زمانوں میں بھی جب بھی رچ کلچر ہمارا ہوتا تھا تو اس کو پریزرو کرنا ہمارا پرپز ہے۔ لوک ورثہ میں ملک کے تمام صوبوں، شہروں، دیہاتوں، حتیٰ کہ خطے کے دیگر قریبی ممالک کی تہذیب و ثقافت کو بھی اجاگر کیا گیا ہے، جبکہ ثقافتی میلوں کا انعقاد، فنون و دستکاریوں کی گیلری، ثقافتی اشیاء کی نمائش اور فروخت، عوامی جانکاری کے لیے ثقافتی صنعت کی تشہیر اور حوصلہ افزائی بھی کی جاتی ہے۔ ملک بھر سے سالانہ لاکھوں ملکی اور غیر ملکی افراد آتے ہیں، جن میں نوجوان، بچے، خواتین اور بزرگ شامل ہوتے ہیں۔ ثقافتی میلوں، محافل موسیقی، ادبی نشستوں، کتب میلوں اور دیگر تقاریب میں شرکت کر کے نہ صرف لطف اندوز ہوتے ہیں بلکہ قیمتی معلومات کا ذخیرہ بھی سمیٹ کر جاتے ہیں۔ محمد اختر ہوں، یہاں سے 12 سال سے میری جاب چل رہی ہے، بنا سیلری کے میں یہاں پر لوگوں کو خوش کرتا ہوں۔ لوک ورثہ میں ادھر جتنے بھی ہمارے پاکستان سے آتے، صوبے بھر سے، پختونخوا سے، بلوچستان سے، سندھ سے، پنجاب سے، یہ سرائیکی بھائی بھی، ان کو سب کو انہی زبان میں خوش کرتا ہوں۔ ربا میرے حال دا محرم تو اے تانا، تو اے بھانا، تو اے تانا، تو اے بھانا، تو اے تانا، تو اے بانا، سب کچھ میرا تو، ربا میرے حال دا محرم۔ لوک ورثہ میوزیم ہمارے ثقافتی ورثے کی زندہ تاریخ ہے، جہاں پر علاقائی دستکاریوں کے نمونوں کے ساتھ پاکستان کے مختلف علاقوں میں دیہات اور قصبات میں کھیلے جانے والے کھیل، بچوں کے روایتی کھلونے، لوک موسیقاروں اور گلوکاروں کی تصاویر جمع کی گئی ہیں۔ ملکی ثقافت کے بے بہار رنگ دیکھنے کے لیے مقامی افراد کے علاوہ ہزاروں غیر ملکی سیاح بھی ہر سال لوک ورثہ آتے ہیں، جہاں ایک ہی چھت کے نیچے پاکستان کے تمام صوبوں کی ثقافت، تہذیب و تمدن، زبانوں اور علاقائی روایات کے حسین رنگوں سے نہ صرف محظوظ ہوتے ہیں بلکہ پوری دنیا میں پاکستان کی خوبصورت تصویر کی عکاسی اور ترجمانی کرتے ہوئے پاکستان کے مثبت تاثر کی ترویج و تشہیر کا سبب بھی بنتے ہیں۔